वेलकम बैक नाज़रीन। हेडलाइन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बराह रास्त ले चलेंगे। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। आप देखिए तो लाहौर के अंदर आज के दिन में टोटल जो क्रिटिकल पेशेंट हैं लाहौर में वो 119 है और रावलपिंडी के अंदर 113 हैं, फैसलाबाद में 16 हैं, मुजफ्फरगढ़ में 3 है। मिला जुला के ग्रैंड टोटल जो हमारे पास क्रिटिकल पेशेंट्स का आ रहा है वो 251 है, 251। ये वो पेशेंट्स हैं जिनको हम क्रिटिकल कहते हैं, जिनको या तो आईसीयू की ज़रूरत है या वेंटिलेटर्स की ज़रूरत है। और ये मैं आपको बता दूं कि सिर्फ ये नहीं है, हमने आपको सारा डेली लाहौर का, खास तौर पर लाहौर के ऊपर आजकल बहुत शोर मचा हुआ है कि शायद लाहौर में कोई हम फिगर्स छुपा रहे हैं, तो हम बार बार आपको लाहौर की फिगर्स भी दिखा रहे हैं। अच्छा, कंट्रोल रूम आपको पता है कि हमारा इस्टेब्लिश हुआ है। मैं ज़रूर चाहूँगी कि यहाँ से फारिग होकर आप हमारा कंट्रोल रूम पे एक दफ़ा नज़र ज़रूर मार दीजिए। यू विल हैव एन आइडिया। एक कंट्रोल रूम है जो पूरे पंजाब का कंट्रोल रूम है और एक कंट्रोल रूम है जो आपको कल असद साहब अपने उधर कंट्रोल रूम में जो लाहौर का कंट्रोल रूम डेवलप हुआ है कि हम किस तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको हर वक्त इंफॉर्मेशन दी जाए और बताया जाए। अब आ गया जी जो बहुत इस वक्त कंट्रोवर्शियल खबर बनी हुई है, वो कंट्रोवर्शियल खबर ये बनी हुई है कि एक समरी, हाँ 30%। अच्छा, ये भी मैं आपको बता दूं, ये आपके पास, आपने ये दे दिया ना इनको, आप सबके पास ये पेपर भी है, आप सबको भी देते। इसमें अगर आप बेड ऑक्यूपेंसी देखिए ना लाहौर में, तो इस वक्त टोटल बेड ऑक्यूपेंसी 539 है, जो कि कंपेयर टू व्हाट वी हैड 9 days ago which was 817 कम होकर 539 हो गई है, क्योंकि अब हम सिर्फ अस्पताल के अंदर वो मरीज रख रहे हैं जो सिम्टम्स वाले हैं या खुदा ना खास्ता क्रिटिकल हों। ये सारी आपको फिगर्स दी। अच्छा जी, एक समरी निकली जिसके बारे में ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही थी हर तरफ। ये इसके बारे में थोड़ी सी मैं डिटेल बताऊं कि ये क्या थी। एक स्पॉट सैम्पलिंग के लिए हमें कहा गया था बाय दी कैबिनेट कमेटी कि हमने क्योंकि कोरोना वायरस को कम्बैट करना है तो हम कोई वर्किंग ग्रुप बना के एक बाकायदा सैम्पलिंग करके एक आइडिया दें कि इस वक्त कितने लोगों की तादाद हो सकती है जो इन्फेक्ट हो गए। और इसके अंदर इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स, हमने आपको पहले भी बताया था, इसके अंदर येल यूनिवर्सिटी से, उसके बाद सेंटर फॉर इकोनॉमिक रिसर्च इन पाकिस्तान, वो इसके मेंबर थे, महबूबुल हक रिसर्च सेंटर लम्स इसके अंदर शामिल है, आसिम ख्वाजा साहब फैकल्टी डायरेक्टर फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, अदनान खान लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स और रिसर्चर्स फ्रॉम द यूनिवर्सिटी ऑफ जॉर्ज टाउन एंड वाशिंगटन। ये मतलब एक इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स का एक ग्रुप बनाया गया और उनको कहा कि ये हमने नोटिफाई इनको किया 28 अप्रैल को और उनसे कहा कि आप हमें एक सैम्पलिंग करके कुछ फ्यूचर की प्रोजेक्शन बताएं कि हाउ डू यू थिंक द डिजीज इज गोइंग टू बिहेव। उन्होंने टोटल टेस्ट जो परफॉर्म किया ना पूरे पंजाब में वो 35,000। हमने इसमें से एक बड़ा ग्रुप जो था, क्योंकि पंजाब में लाहौर सबसे बड़ा मसला था, वो थे 21,000 जो थे ना, वो सैंपल्स किए गए लाहौर के अंदर 21,732। और सैम्पलिंग का अपना उनका एक बाकायदा तरीका था जो ये सारे एक्सपर्ट्स ने हमें बताया। क्योंकि हमने पूल टेस्टिंग की, हमने कुछ पैसे बचाए, इसके ऊपर तकरीबन खर्चा हमारा 6 करोड़ रुपए आया। ये ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि जब आप कोई सैंपल रिसर्च करते हैं तो उस पर खर्चा भी आता है। इसका तकरीबन 6 करोड़ रुपए खर्चा आया। और ये जब हमारे पास इसका रिजल्ट सामने आया तो लाहौर के अंदर, क्योंकि लाहौर हम आपको पता है हमारा एपी सेंटर है, लाहौर के अंदर कनेक्टिव जो इन्फेक्टिविटी है वो कोई तकरीबन हमारी आई है 5.1 to 5.18, मतलब इट डिफर्ड, कुछ एरियाज हॉटस्पॉट में थोड़ा सा ज़्यादा था, लेकिन ओवरऑल 5.8 हमारी इन्फेक्टिविटी आई है। इन्फेक्टिविटी का ये मतलब है कि हम कितने लोग इन्फेक्ट हो सकते हैं। अगर हमने सैंपल के अंदर से 5.8% लोग इन्फेक्टेड थे
جو آپ کے سامنے سیمپل رکھا ہے تو چانسز یہ ہے کیونکہ یہ براڈ بیس سیمپل تھا کہ اتنے لوگ کو شاید وائرس لگا ہوا ہے. Now these are extrapolated figures. ایکسٹراپولیشن یہ کہ دس از ایکچولی سائنٹیفک ڈیٹا جو آپ استعمال کرتے ہیں اپنا آئندہ ایک ڈیزیز کو کمبیٹ کرنے کے لیے کہ ہم نے کیا کرنا ہے آئندہ کے لیے. سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ جب یہ رزلٹ میرے سامنے آئے ہیں تو جو پہلا کام ہم نے کیا تھا وہ آپ کے سامنے ہے کہ آج سے 15 دن پہلے 3 یا 4 میٹنگز کر کے ہم نے لاہور کو مزید مضبوط کر دیا. وی انشورڈ اب جیسے ہم اس وقت جو ہمارا کرونا ہاسپٹل ہے اس کا ایک بہت بڑا حصہ ہائی ڈپینڈنسی یونٹ میں بھی کنورٹ کریں. حالانکہ اس وقت بھی ہمارے پاس 60% 70% ہے جگہ, لیکن یو آلویز پلان فار دا ورسٹ. آپ ہمیشہ یاد رکھیں آپ ورسٹ کے لیے پلان کرتے ہیں, ہوپ فار دا بیسٹ. اور کچھ اللہ تعالیٰ کی خاص ہمارے سر پہ مہربانی ہے کہ ابھی بھی اللہ تعالیٰ نے وہ جو تعداد ہم سمجھ رہے تھے کہ اتنی آئے گی وہ ابھی بھی نہیں آپ سامنے آئی. تبھی ہم نے ری ایشور کرنے کے لیے بار بار ہم لوگوں نے آپ کے ویب سائٹس پہ ہر چیز پہ انفارمیشن ڈالی ہے. اور لیکن اگر کوئی بندہ جا کے کہے نہیں جی میں پی کے اللہ ہی جانا ہوں کدھر نہیں جانا, تو دیٹس ناٹ فیئر نا. ہم نے تو ہر ہسپتال میں جگہ رکھی ہوئی ہے اور ہر ہسپتال میں ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں. اس وقت میں نے ڈاکٹر اسد سے پوچھا تھا, ڈاکٹر اسد صاحب جہاں بیٹھے ہوئے اس وقت کو ہمارے 28 وینٹیلیٹرز خالی پڑے ہیں. 28 اور 30 وینٹیلیٹرز آر لائنگ ویکنٹ ان جسٹ فار کووڈ پیشنٹس. اسی طریقے سے ہر ہاسپٹل کے اندر نمبر آف وینٹیلیٹرز جو اویلیبل ہیں, کل وہ آپ جائیں گے ان کے کنٹرول روم میں تو آپ دیکھیں گے کہ وینٹیلیٹرز جو ہیں یہ جو اتنا بہت زیادہ کل شور مچا. دیکھیں 15 تاریخ کو ایک سمری موو کی گئی بائی دا ڈپارٹمنٹ کہ ہمیں خدشہ ہے, دس از این ایکسٹراپولیٹڈ فگر, ہمیں خدشہ ہے کہ کیونکہ 5.8% انفیکٹیوٹی آئی ہے تو شاید اتنے لوگ کیری کر رہے ہوں اس وائرس کو, اے سمٹومیٹک کیریئرز. آپ خود دیکھیے کہ افغان سے جو لوگ آئے تھے 92% بالکل صحت مند. جن لوگوں کو ہم نے ایکسپو سینٹر میں رکھا وہ بھی بالکل صحت مند تھے, بلکہ لڑتے تھے ہم سے, اچھل کے دکھاتے تھے کہ دیکھیں ہم صحت مند ہیں, آپ نے کیوں ہمیں اندر بند کیا ہوا ہے. بیسکلی ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارا ابھی بھی ینگر گروپ ہے اور اس ینگر گروپ کے اندر ابھی بھی جو لوگ ہیں وہ کمپیریٹیولی ریزسٹ کر رہے ہیں اس انفیکشن کو الحمدللہ. اور اسی رپورٹ نے یہ بتایا ہے کہ جو 50 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں وہ زیادہ ولنریبل اور کو موربیڈیٹیز والے بھی لوگ زیادہ ولنریبل ہیں. یہ ساری انفارمیشن اطلاع اس لیے دی کہ آپ ایک جب ریسرچ کرتے ہیں اور کیبنٹ کمیٹی نے پیسے خرچ کرنے کی ہمیں اجازت دی, اس کی رپورٹ جو ہے وہ بھی آگے بھیجی گئی اور یہ بتایا گیا کہ بہتر ہوگا کہ اگر ہم کچھ دیر کے لیے, یہ ایکسپرٹس کا اوپینین تھا کہ بہتر ہوگا کہ ابھی آپ بند رکھیں. اب مقصد یہ ہے ایکسپرٹس کا اوپینین دینا کہ بھئی آپ کو پتہ ہے اس وقت بھی ڈاکٹرز کہتے ہیں آپ لاک ڈاؤن رکھیں. آپ دیکھیں پاکستان کی اس وقت سچویشن کیا ہوئی, آپ 45% ریونیو مائنس ریونیو جنریشن کے چلے, 45 to 50%. کل لوگ جو ہیں آپ 2 مہینے 3 مہینے کے لیے تو پیسے بانٹ سکتے. پاکستان جیسا غریب ملک بہت عرصہ تو یہ کام نہیں کر سکتا. تو آپ کی اکانومی کی ریوائول کے لیے بہت اہم تھا ایک کیلکولیٹڈ, یو ہیو ٹو ٹیک اے کیلکولیٹڈ رسک. اور میں تو کہتی ہوں کہ بہت اچھا ہوا کہ سپریم کورٹ ٹوک اے ڈیسیجن اور انہوں نے کہا کہ کھولیں آپ. آج اگر میں 16 دن کے بعد سچویشن دیکھوں تو میرے لیے ابھی بھی الارمنگ سچویشن ہے. نمبر آف کیسز ہیو انکریز ڈیفینیٹلی, پر وہی والی بات ہے ایک گھر میں سیریسلی بیمار ہے تو اس کے 8 بندے جو اس کے کانٹیکٹ ہیں وہ کمپیریٹیولی دے آر آل رائٹ. اب آج کا جو ٹیک ہوم میسج ہے جو سب سے ضروری, ہم سپوز کر لیتے ہیں کہ اتنے لوگ کمیونٹی میں ہیں تو آج لاہور کے لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ کوئی پتہ نہیں ہے جو یہ والا بندہ کھڑا ہے اس کو کورونا کا پرابلم نہ, بیکاز ہی ادروائز گاٹ. تو آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے, آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے نا, حفاظت اپنی کرنی ہے اس سوچ کے ساتھ کہ اگر اتنے لوگ ہیں تو ہمیں جتنا پرہیز ہم کر سکتے ہیں وہ بہتر ہے.
اور پرہیز کے لیے جو آج آپ سب نے کیا ہے کہ ماسک پہنا ہوا ہے، اٹس ایکسٹریملی امپورٹنٹ، لیکن امپورٹنٹ ہے کہ جس طریقے سے میں نے ماسک پہنا اس طرح پہنے، ناک کے اوپر اور منہ کے اوپر، یہ پہن کے رکھا کریں. کیپ اٹ آن یور نوز اینڈ دس ہیز ٹو بی ایکچولی لائک دس، اٹ ہیز ٹو بی پلیسڈ لائک دس. اس کے اوپر وہ آپ کو پتہ ہے ایک سخت، تاکہ آپ کا ماسک آپ کے منہ کو بالکل انکلوز کر کے رکھے. وجہ یہ ہوتی ہے کہ بیٹا یہ ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ مجھے کوئی تکلیف ہے تو کسی اور کو نہ پہنچے. میں کھانسوں، چھینکوں، بات کروں تو جو میری ڈراپلٹس ہیں وہ ادھر ہی رک جائیں گے، اور دوسرا بندہ جو بات کرے گا اس کے ادھر 40%، دس از اے پروون فیکٹ، 40% آپ کی انفیکشن جو ہے وہ رک جائے گی اس کے ساتھ. 40% of the infection will stop just because you wear a mask, just because you wash your hands, just because you don't touch your face, just because you're not shaking hands. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ 40 سے 50% آپ کی انفیکشن رکے گی. اور اس وقت جس طرح میں نے آپ کو بتایا انشاءاللہ اس ہفتے ہم پلان آؤٹ کر رہے ہیں ایک بہت بڑا روبسٹ کیمپین ٹو کریٹ مور اینڈ مور اویئرنیس. اس لیے میں یہ کئی دفعہ کہتی ہوں، پھر تم نے اتارا اب پہن کے رکھنا ہے، ٹھیک ہے. میں وجہ بتاؤں بیٹا، امپورٹنٹ ہے کہ یہ ایک پریکٹس کرنا پڑتا ہے اس کے اوپر. آپ جب اتارتے ہیں نا پانی پینے کے لیے تو آپ ادھر سے اتاریں، کھانا ادھر سے اتارے اور ایسے ہی واپس لگا دیں بجائے ایسے اوپر نیچے سلپ کرنے کی. ٹھیک، ایک تو یہ بات امپورٹنٹ. پھر یہ ہے کہ آپ کا بھی فرض بنتا ہے، میرا بھی فرض بنتا ہے، میڈیا کا بھی فرض بنتا ہے کہ ہر بند کہیں بھائی ماسک پہن لو. یو کانٹ افورڈ اے ماسک، آپ کپڑے سے ڈھک لو اپنا منہ، آپ مفلر سے ڈھک لو، آپ کپڑے سے کچھ کر لو. اور آپ یہ سوچیں کہ عورتوں میں ابھی بھی تعداد صرف 25% ہے، 75% مرد وہ ہیں. اور وجہ یہ ہے، ون آف دا بگ ریزنز از میجورٹی آف ویمن کور دیئر فیسز، کرتی ہیں نا اپنا منہ کور، تو میجورٹی آف دیم آر سیف. یہ سارے آپ کے سامنے آج پریس بریفنگ بڑی ضروری تھی کہ کل سے بہت بڑا شور مچا، رولا پڑ گیا کہ شاید ہم خدا نہ خواستہ کوئی چیز چھپا رہے ہیں. تو میں آپ کو بالکل کلیئر کر دوں، ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے کسی قسم کی کوئی فگر کو چھپانے کے لیے. اس وقت یہ ریکمنڈیشن گئی تھی سنس وی ہیڈ آلریڈی اٹ واز کہ بھائی سارا کھل رہا ہے تو کھول دیا گیا. اور آج الحمدللہ شکر ہے خدا کا کہ ہماری سائنٹیفک پروجیکشن بہت حد تک از ناٹ. ہاں آن دا ادر ہینڈ نمبر آف انفیکٹڈ پیپل بڑھ رہے، آپ کو بھی پتا اور مجھے بھی پتا، کیونکہ ہم احتیاط نہیں کر رہے. ہر گھر کے اندر اب آپ سنتے ہیں کہ کسی نہ کسی کو ہو گیا. تو مقصد یہ ہے کہ اس چیز پہ تو بہت عرصے سے حکومت شور مچا رہی تھی. آپ مہربانی کر کے دوبارہ بار میسج یہ دیں کہ پلیز اپنی حفاظت آپ خود کریں. کل پرائم منسٹر صاحب نے سب کے سامنے التجا کی. آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ سب کی زندگی ہمیں بہت عزیز ہے، ہم کتنی مشکل میں ہوں گے کہ ہم کام کھولنے کی کوشش میں لگیں گے. ہم کتنی مشکل میں ہیں کہ ہم کسی طریقے سے اپنے لوگوں کی جو روز آپ دیکھ انٹرنیشنل ایئر لائنز بینکرپٹ ہو گئی ہیں، انٹرنیشنل ایئر لائنز بینکرپٹ ہو گئی ہیں، فیکٹریز بند ہو گئی ہیں. اس وقت اتنا بڑا فائنینشیل سلمپ ہے، ہمیں کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا. ابھی تو اللہ کی بہت بڑی مہربانی تھی کہ گندم کی کٹائی کا سیزن تھا. بہت سارے لوگ جو شاید بے روزگار رہ جاتے وہ فصلوں کی کٹائی میں لگ کے مزدوری کر کے انہوں نے اپنے گھروں میں دانے ڈال کے، اور شکر ہے خدا کا کہ ابھی بھی پاکستان میں مخیر حضرات ہیں. ہر بندے نے کوشش کی، چھوٹے نے، بڑے نے، آپ نے، میں نے، کسی نے اپنے ہمسائے کو بھوکا سونے نہیں دیا. تو بہت بڑی اللہ کی صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں، کہتی ہیں کہ سب سے زیادہ مریض لاہور اور راولپنڈی میں ہے. خبریں اور بھی ہیں، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آمدن سے زائد اثاثاجات کے تحت شہباز شریف کی نیب پیشی کا معاملہ، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا نیب میں پیش ہونے کے بجائے جواب دائر کیا گیا ہے. شہباز شریف کے نمائندہ محمد فیصل پیش ہوئے، تفصیلی جواب جمع کروایا ہے. ذرائع کا بتانا ہے شہباز شریف ہائی کورٹ میں قبل از گرفتاری ضمانت کی تاریخ نہ ملنے پر پیش نہیں ہوئے ہیں. آمدن سے زائد اثاثاجات کے تحت شہباز شریف کی نیب میں پیشی کا معاملہ، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا نیب میں پیش ہونے کے بجائے جواب دائر کیا گیا ہے. شہباز شریف کے نمائندہ محمد فیصل پیش ہوئے ہیں، تفصیلی جواب جمع کروایا گیا ہے. ذرائع کا بتانا ہے کہ شہباز شریف ہائی کورٹ میں قبل از گرفتاری ضمانت کی تاریخ نہ ملنے پر پیش نہیں ہوئے.
शहबाज शरीफ हाई कोर्ट में कबल अज़ गिरफ्तारी जमात की तारीख ना मिलने पर पेश नहीं हुए हैं, जबकि आमदन से ज़ायद असासाजात के तहत शहबाज शरीफ की नैब पेशी का मामला है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का नैब में पेश होने के बजाय जवाब दायर किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे, सऊद बट हमारे साथ मौजूद है। सऊद, बताइएगा, शहबाज शरीफ आज पेश नहीं हुए हैं, जवाब दायर किया गया है, क्या गिरफ्तारी के चांसेस थे? आज बिल्कुल आमदन से ज़ायद और मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग केस का ये मामला है, जिसके अंदर नैब लाहौर ने आज मियां शहबाज शरीफ को तलब कर रखा था। यहाँ पर पेश होने की बजाय आज उन्होंने अपना तहरीरी जवाब जो उनके नुमाइंदा मोहम्मद फैसल है उनके हाथों जमा करवा दिया है। शहबाज शरीफ ने अपनी प्री अरेस्ट बेल अप्लाई कर रखी है लाहौर हाई कोर्ट में, और आज प्री अरेस्ट बेल के ऊपर हियरिंग नहीं हुई। इसकी जो तारीख है वो कल पर डाल दी गई है, जिसकी वजह से आज शहबाज शरीफ यहाँ पर पेश नहीं हुए। और अपने जवाब में भी ज़राए की जानिब से यही बताया गया है कि उन्होंने ये लिखा है कि मैं पहले हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग्स के पास जाऊँगा और उसके बाद ही नैब लाहौर के अंदर पेश होऊंगा। नैब ने आज उनसे जो सवाल किया था और कहा था कि अपना रिकॉर्ड पेश करें, वो तमाम तर जो उनके असासाजात जो नैब इनसे पहले भी हासिल हो चुका था, 1998 से 2008 तक की जो इनके एसेट डिटेल्स हैं, उसके अलावा बार्कलेस बैंक से जो कर्जा जात लिए गए उनकी तमाम तर तफसीलात, ज़राई आमदनी, फैमिली को दिए गए गिफ्ट्स, जो 96H मॉडल टाउन कैंप ऑफिसर रहा वज़ीर आला हाउस का, ये तमाम तर तफसीलात नैब ने मांगी थी। मुमकिनात तो यहाँ पर आज थी कि मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी हो सकती है, और शायद इसी खौफ के मारे मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ आज नैब लाहौर की तहकीकाती टीम के रूबरू पेश नहीं हुए। नैब काम के पास पहले भी मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की बात कर चुके थे कि कोरोना वायरस की वजह से मैं पेश नहीं हो सकता, जिसके बाद नैब ने बाकायदा तौर पर जो अंदर इन्वेस्टिगेशन रूम्स हैं उनको डिसइंफेक्ट करवाया और बाकायदा तौर पर एक ग्लास वॉल नस्ब करवाई थी, ताकि मियाँ शहबाज शरीफ अगर आज यहाँ पर पेश होते हैं तो कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम और मियाँ शहबाज शरीफ के दरमियान एक मुनासिब फासला हो और उनको ये शिकायत ना हो कि कोरोना डिजीज़ की वजह से मुझे बुलाया गया और अंदर कोई खातिर खा इंतजाम नहीं किए गए। नैब की कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम यहाँ पर सारा दिन आज मौजूद रही, वेट करती रही मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ का, लेकिन आज वो पेश नहीं हुए। अब बाकायदा तौर पर जो उनका तहरीरी जवाब नैब ऑफिस में दायर किया गया है उसका जायज़ा लिया जा रहा है, और ज़राए की जानिब से बताया गया है कि चेयरमैन नैब की मुशावरत के बाद ही जो आइंदा का लाए अमल है वो तय किया जाएगा। जी ठीक है सऊद बट, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आकर के लिए। एहतसाब अदालत का पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी स्कैंडल में मुलव्विस ख्वाजा बरादरान के खिलाफ केस की समाअत अदालत ने कैसर अमीन बट को बयान रिकॉर्ड कराने के लिए 17 जून को तलब कर लिया है। ख्वाजा सादर रफीक का कहना है कि फवाद चौधरी संजीदा शख्स नहीं है। नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स के मामले पर उनके बयान को संजीदा नहीं ले रहे हैं। जी आपको बता रहे हैं कि इस हवाले से मेडिकल रिपोर्ट्स के मामले पर उनके बयान को भी संजीदा नहीं लिया गया। एहतसाब अदालत के एडमिन जज जवादुल हसन ने पैरागॉन हाउसिंग रेफरेंस पर समाअत की। ख्वाजा साद रफीक और ख्वाजा सलमान रफीक ने अपनी हाजिरी मुकम्मल कराई। अदालत ने कैसर अमीन बट का बयान कलमबंद न कराने पर इजहार बरहमी करते हुए रिमार्क्स दिए कि अगर नैब ने कानून के मुताबिक काम नहीं करना तो नैब को बंद कर दें। अदालत ने कैसर अमीन बट को फौरी तौर पर अदालत में पेश होने का हुक्म दिया। अदालती हुक्म पर कैसर अमीन एम्बुलेंस पर अपने डॉक्टर के हमरा एहतसाब अदालत पहुंचे, जिस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत को आगाह किया कि वो बीमार और अहाते में एम्बुलेंस में मौजूद हैं। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हर पेशी पर ऐसे नहीं चलेगा, हर बार एक डॉक्टर या मेडिकल रिपोर्ट्स ले आते हैं जिसकी कोई हैसियत नहीं। अदालती कार्रवाई के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए साबिक वफाकी वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि हुकूमत ने किसानों को टिड्डी दल के रहमो करम पर छोड़ दिया है। टिड्डी दल का डिजास्टर क्रिएट किया, कोरोना पूरी दुनिया पर हमलावर है, पूरी दुनिया में हर मुल्क की एक स्टेट पॉलिसी है, यहाँ की कोई रियासती पॉलिसी नहीं है। सलमान साहब ने ठीक कहा, फेडरल गवर्नमेंट इमरान की, नीचे आपकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स 3 सूबों में, उसके बाद आप ये कहें कि जी 18वीं तरमीम की वजह से सूबे खुद मुख्तार हैं, आप तो डायरेक्टली रिमोट कंट्रोल से चला रहे हैं KPK को, पंजाब को और बलूचिस्तान को, आप ये कह ही नहीं सकते। ख्वाजा सलमान रफीक ने कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस को हुकूमत की गैर संजीदगी करार दे दिया। अदालत ने कैसर अमीन बट को शहादत रिकॉर्ड कराने के लिए 17 जून को तलब कर लिया। कैमरामैन इमरान सिद्दीकी के हमरा यावर चौधरी, सिटी 42। हाजिरों के ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। अब कुछ खेल की बात करेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की अनोखी मंतक, एक तरफ बड़ी तनख्वाहों पर तकर्रियां की जा रही हैं तो दूसरी जानिब छोटे मुलाजमीन को फारिग करने का सिलसिला भी शुरू कर दिया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से 5 छोटे मुलाजमीन को फारिग किया गया है। क्यों फारिग किया गया है, वजूहात क्या है, जान लेते हैं हाफिज शहबाज से। जी हाफिज शहबाज।
बिल्कुल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की अनोखी मंतक सामने आई है। एक तरफ तो जहां बड़ी तकरीरें की जा रही हैं, बड़ी हैवी सैलरीज के ऊपर बड़े बड़े लोगों को रखा जा रहा है, जिसमें अभी हालिया दिनों में 3 बड़ी अहम तकरीरें की गई। वहीं पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आज से छोटे मुलाजमीन जो हैं उनको बेरोज़गार करने का सिलसिला शुरू किया है। आज पहले मरहले में 5 छोटे मुलाजमीन जो हैं उन्हें उनकी नौकरियों से फारिग करने के लेटर जारी कर दिए गए हैं, टर्मिनेशन लेटर जारी कर दिए गए। 5 मुलाजमीन हैं जिनमें 1 हेल्पर है, जबकि 4 ऑफिस बॉय हैं, जबकि 2 ऑफिस बॉय इनमें से 2007 से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ यहाँ काम कर रहे थे। और उनसे ये कहा गया है कि क्योंकि क़वायद व ज़वाबित जो हैं नौकरी के हवाले से जो तब्दीलियाँ की गई हैं उसमें HR डिपार्टमेंट की जानिब से, जिसकी वजह से इन 5 की अब सर्विसेज की ज़रूरत नहीं रही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को। और अब 30 जून के बाद ये मुलाजमीन मज़ीद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में नहीं होंगे। और उनसे कहा गया है कि वो अपने मामलात के लिए HR डिपार्टमेंट के साथ और फाइनेंस डिपार्टमेंट के साथ रब्ता करें। ज़राए का ये कहना है कि मज़ीद छोटे मुलाजमीन के हवाले से भी फहरिस्तें तैयारी की जा रही हैं और आने वाले दिनों में बहुत से मुलाजमीन जो हैं उन्हें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से फारिग किया जाएगा। इस सिलसिले में जो छोटे मुलाजमीन हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के, उनमें भी खासी तशवीश की लहर पाई जाती है, क्योंकि कहना है कि एक तरफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से ये ऐलान किया गया था कि किसी भी मुलाजिम को ना उसकी सैलरी में कमी पेशी नहीं की जाएगी और ना ही। ठीक है, बहुत शुक्रिया हाफिज शहबाज तफसीलात से आकर के लिए। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहें सिटी 42।